वो जगह जहां यूसुफ अलैहिस्सलाम ने गल्ला जमा किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन ग्रामी, ये मनाज़र आपके सामने मिस्र के एक इंतहाई तारीखी मुकाम के हैं। ये कोई आम खंडर नहीं, ना ही कोई मामूली आसार कदीमा। ये वही हैरान कुन गोदाम है जहां हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हज़ारों साल पहले आने वाले कहत के ख़तरे से निमटने के लिए गल्ला जमा और महफूज करवाया था। यहाँ दरियाए नील के किनारे ज़मीन की ज़रख़ेज़ वादियों में एक ऐसा मंसूबा बनाया गया जो अपनी मजबूती, पायदारी और साइज़ के लिहाज से आज भी साइंसदानों को हैरान कर देता है। माहिरीन आसार कदीमा और माहिर अर्ज़ियात के मुताबिक ये ढांचे आज भी हज़ारों साल बाद अपने असल स्ट्रक्चर में मौजूद हैं और यहाँ कुछ गोदाम अभी भी अनाज को सदियों तक महफूज रखने के काबिल हैं। हैरान कुन बात यह है कि 6000 साल बाद जदीद तहकीक ने इन गोदामों की ठोस बुनियादें, हवा की नकासी और ज़मीन के साथ हम आहंग साख्त दरियाफ्त की, जो एक इंसान के बस की बात नहीं बल्कि हिकमत और मंसूबा बंदी की आला मिसाल है। लिहाजा आज की इस वीडियो में आप बड़े करीब से देख सकेंगे कि वो जगह जहां यूसुफ अलैहिस्सलाम ने गल्ला जमा किया, बल्कि वीडियो में आप ये भी जान सकेंगे कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को आखिर ऐसी क्या नौबत पेश आई, उन्होंने इतने मजबूत और हैरान कुन गोदाम क्यों तैयार करवाए। और आज जब ये गोदाम दुनिया के सामने आए तो साइंसदान भी हैरत के आलम में क्या कहने पर मजबूर हो गए। नाजरीन, ये सब देखने के बाद आपका ईमान पहले से भी ज़्यादा ताज़ा और मजबूत हो जाएगा। तो आइए इस अजीम राज की तह तक चलते हैं। नाजरीन, सबसे पहले तो इस अजीम और तारीखी गोदाम के ये मनाजर आपको नज़र आ रहे हैं, जिसे रवायात और तारीखी शवाहिद के मुताबिक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में गल्ला ज़ख़ीरा करने के लिए इस्तेमाल किया गया। ये वही जगह है जहां हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने आने वाले शदीद कहत को मद्देनज़र रखते हुए गंदम जमा करवाने का इंतज़ाम किया। आप इस वक्त जो सामने पानी का बहाव देख रहे हैं, ये दरियाए नील है। ये गोदाम दरियाए नील के करीब होना कोई इत्तफाक नहीं था, बल्कि ये एक स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का हिस्सा था, क्योंकि पानी, ज़राअत और नक्लो हमल तीनों चीज़ें इसी मुकाम पर मुयस्सर थीं। मुमकिन है कि आप में से अक्सर लोग ये मनाजर पहली बार यूट्यूब पर देख रहे हों, क्योंकि इस तारीखी मुकाम को आमतौर पर ज़्यादा नुमाया नहीं किया गया। ज़रा इस दीवार पर गौर कीजिए। ये लंबी, मजबूत और बुलंद दीवार इस बात की गवाही देती है कि ये किसी आम मकसद के लिए नहीं बल्कि रियासती सतह पर गल्ला महफूज करने के लिए इसको तामीर किया गया था। आप देख सकते हैं कि ये पूरा इलाका एक मुकम्मल 4 दीवारी के अंदर महफूज किया गया है। इसी 4 दीवारी के अंदर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में गंदम को जमा किया गया, महफूज रखा गया और वक्त आने पर अवाम में तकसीम किया गया। ये इलाका आज भी ज़रख़ेज़ है। यहाँ खेती बाड़ी हो रही है, फसलें उग रही हैं, जो इस बात का सबूत है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में भी यही खित्ता गंदम और दीगर अनाज की पैदावार के लिए मौजूद था। गोदाम के करीब आपको रेलवे ट्रैक भी नज़र आ रहा है, जो इस बात की अलामत है कि ये मुकाम कदीम ज़माने से ही ट्रांसपोर्ट और सप्लाई रूट के तौर पर अहम रहा है। यानी गल्ला सिर्फ यहाँ ज़ख़ीरा ही नहीं किया जाता था, बल्कि इसे मिस्र के मुख्तलिफ इलाकों तक पहुँचाना भी आसान था। ये मनाजर मिस्र के अंदर मौजूद उस तारीखी गोदाम के हैं जो आज भी खामोशी से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दानिश, मनसूबाबंदी और हिकमत की गवाही दे रहा है। नाजरीन, ज़रा इस दीवार की ऊंचाई देखें। ये तकरीबन 15 से 20 मीटर बुलंद है, यानी 5 मंजिला इमारत जितनी। ये दीवारें ना सिर्फ बुलंद हैं बल्कि इनकी मोटाई भी हैरान कुन है। हर दीवार की मोटाई तकरीबन 3 से 4 मीटर है। आप देख सकते हैं कि ये मजबूत दीवारें ज़मीन पर किस तरह कायम हैं, जैसे हज़ारों साल की आजमाइश को भी बर्दाश्त करने के लिए बनाई गई हों। और ये गोदाम इतने वसी हैं कि यहाँ लाखों टन गल्ला महफूज किया जा सकता था। नाजरीन, सिर्फ ये दीवारें और खाने नहीं बल्कि एक मुकम्मल मंसूबा है जहाँ हज़ारों साल पहले अनाज को सदियों तक ज़ख़ीरा किया गया। तसव्वुर करें, हर खाने में इतना गल्ला कि एक पूरे शहर की ज़रूरत चंद साल तक पूरी हो सकती थी।
ये गोदाम ना सिर्फ मजबूत बल्कि इतने बड़े हैं कि इनमें हजारों टन अनाज जमा करना आसान था, और वो भी बगैर किसी जदीद मशीन के। गोदामों की ये दीवारें आज भी अपने असल स्ट्रक्चर में मौजूद हैं, और आप आसानी से देख सकते हैं कि हर ईंट कितनी महारत से रखी गई है। हर दीवार की ऊंचाई और मोटाई देखकर साइंसदान भी हैरत में हैं कि ये किसी इंसान के बस की बात नहीं। ये गोदाम एक जिंदा मिसाल है कि कदीम दौर में मंसूबाबंदी और हिकमत किस हद तक हो सकती थी। और दिलचस्प बात यह है कि इन गोदामों का वाक़या कुरान मजीद में सूरत यूसुफ में बयान हुआ है कि मिस्र के बादशाह ने ख्वाब देखा, 7 मोटी गायें 7 दुबली गायों को खा रही हैं। मगर कैद खाने में मौजूद एक नबी ने ना सिर्फ ताबीर बताई बल्कि पूरा मुआशी हल भी पेश कर दिया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 7 साल खूब मेहनत करो, जो फसल काटो उसे बालियों में ही रहने दो, सिवाय थोड़े से अनाज के जो तुम खाते हो। ये जुमला साइंस का खजाना है। ये सिर्फ ख्वाब की ताबीर नहीं थी, ये था लॉन्ग टर्म प्लानिंग, फूड सिक्योरिटी, कहत मैनेजमेंट, सेंट्रल स्टोरेज सिस्टम। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अनाज काट कर दाना अलग ना करो, इनको बालियों में महफूज रखो, क्योंकि बालियों में रखा अनाज नमी से महफूज रहता है, कीड़ों से बचता है, ज्यादा अरसा खराब नहीं होता। ये बात आज की ज़राई साइंस भी मानती है। नाजरीन, इन हैरानकुन गोदामों के हवाले से तारीख और आसार कदीमा हमारी रहनुमाई करते हैं। कदीम मिस्र में रियासती सतह पर गल्ला जमा करने के लिए बड़े बड़े ग्रेनर्स बनाए जाते थे। ये आम गोदाम नहीं थे, ये स्टेप ग्रेनर्स होते थे, यानी सीढ़ीदार ढांचे, नीचे हवा की नकासी, मोटी मट्टी या पत्थर की दीवारें। ये गोदाम खास तौर पर कहत के लिए बनाए जाते थे। माहिरीन आसार कदीमा के मुताबिक हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में मिस्र के कुछ अहम इलाके ऐसे थे जहां अनाज जमा और महफूज किया जाता था। सबसे पहले फयूम, ये एक जरखेज वादी है जो नील के किनारे वाक़या है। यहाँ की ज़मीन इतनी पैदावार देने वाली थी कि बड़े बड़े ग्रेनर्स के शवाहिद आज भी मौजूद हैं। फिर आता है मंफस, कदीम मिस्र का दारुल हुकूमत। यहाँ रियासती ख़जाने और हुकूमती गोदाम कायम थे जहाँ अनाज जमा किया जाता और ज़रूरत के मुताबिक तकसीम किया जाता। और सबसे अहम नील डेल्टा, ये ज़राअत का मरकज़ था जहाँ एक वसी अनाज के ज़ख़ीरे का निज़ाम कायम किया गया था जो पूरे मिस्र की ज़रूरत को पूरा करता था। यही वो इलाके थे जिनसे पूरे मिस्र को गल्ला फराहम किया जाता था, और यही मनसूबाबंदी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की हिकमत का शाहकार साबित करती है। वेंटिलेशन सिस्टम था, नमी कंट्रोल होती थी, अनाज दहाइयों तक महफूज रहता। तहकीकात बताती हैं कि अनाज अगर बालियों समेत खुश्क और हवादार जगह पर रखा जाए तो वो कई साल तक खराब नहीं होता। बिल्कुल वही बात जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हज़ारों साल पहले कही। और नाजरीन, ये महज इत्तफाक नहीं, ये वही की हिकमत है। आज IMF, वर्ल्ड बैंक, फूड सिक्योरिटी प्रोग्राम जो उसूल सिखाते हैं, सरप्लस मैनेजमेंट, क्राइसिस प्लानिंग, सेंट्रल रिजर्व्स, वो सब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के प्लान में मौजूद था। फ़र्क सिर्फ इतना है कि आज इंसान तजुर्बे से सीख रहा है, उस वक्त एक नबी अलैहिस्सलाम वही से सीख रहा था। नाजरीन, यहाँ ये बात भी वाज़िह है कि सूरह यूसुफ में मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम 7 या 12 बरस जेल में रहे, लेकिन जेल में भी आपने तौहीद और आमाल सालिहा की दावत दी। तमाम कैदी आपके हुस्न इखलाक और बुलंद किरदार के गर्विदा हो गए। अब एक अजीब वाक़या पर गौर करें। जिस दिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कैद खाने में दाखिल हुए, बादशाह मिस्र के 2 खादम भी साथ आए। एक था शराब पिलाने वाला और दूसरा बावर्ची। दोनों पर इल्ज़ाम था कि इन्होंने बादशाह के खाने में जहर मिलाया था। कैद में दोनों ने ख्वाब देखा और अपने ख्वाब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने बयान किए। पहले कैदी का ख्वाब था, मैंने ख्वाब देखा है कि मैं शराब का रस नचोड़ रहा हूँ। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम जल्द अज जल्द इल्ज़ाम से बरी हो जाओगे और दोबारा अपने ओहदे पर बहाल होकर बादशाह को शराब पिलाओगे। दूसरे कैदी का ख्वाब था, मैंने ख्वाब में देखा है कि अपने सर पर रोटी उठाए हुए हूँ और इसमें से परिंदे खाए जा रहे हैं।
यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हें सजाए मौत दी जाएगी और तुम्हारे सर को परिंदे नौश कर खाएंगे। चुनाचा ख्वाब की ताबीर बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई। साकी बरी हो गया और बावर्ची को सजा दी गई। इसी दौरान यूसुफ अलैहिस्सलाम का नाम ख्वाब की ताबीर करने वाला मशहूर हो गया। अब मिस्र के बादशाह ने भी ख्वाब देखा। मैं ख्वाब देखता हूँ कि 7 मोटी हरी ताज़ी गायें हैं और 7 दुबली पतली गायें उन्हें खा रही हैं। 7 खोशे हरे भरे हैं और 7 दीगर सूखे हुए। ऐ दरबारियों, अगर तुम ख्वाब की ताबीर दे सकते हो तो मेरे ख्वाब का मतलब बताओ। ये ख्वाब मिस्र में आने वाले कहत के बारे में एक बड़ा पैगाम था और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ही थे जो इसकी सही ताबीर कर सकते थे। रवायत में आता है कि मिस्र के बादशाह ने जब ये ख्वाब देखा तो फौरन अपने दरबारियों को बुलाया, लेकिन दरबारी से समझ न सके। सब ने कहा, यह ख्वाब बहुत परेशान कुन है, इसकी कोई ताबीर नहीं। लेकिन उस वक्त बादशाह का साकी जो कैद खाने से रिहा होकर आया था बोल पड़ा, अगर आप चाहते हैं कि मैं इस ख्वाब की ताबीर जान सकूं तो मुझे यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास जाने की इजाज़त दीजिए। बादशाह ने उसे अपना कासिद बनाकर कैद खाने में भेज दिया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने ख्वाब बयान किया। फिर वो बोले, ये ख्वाब 2 तरह के सालों की निशानदेही करता है। पहले 7 साल जरखेज़ और खुशहाल होंगे, ज़मीन भरपूर पैदावार देगी। इन 7 सालों में खेती करो और अनाज को बालियों में महफूज कर लो। फिर 7 साल खुश्क साली आएंगे, ज़मीन कुछ भी नहीं देगी और लोग सिर्फ पहले 7 सालों में ज़ख़ीरा किया हुआ अनाज खाएंगे। इसके बाद एक नया साल आएगा, ज़मीन दोबारा हरियाली से भर जाएगी और नेमतें लौट आएंगी। कासिद ने वापस जाकर बादशाह से उस ख्वाब की ताबीर बताई तो बादशाह ने हुक्म दिया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल खाने से निकाल कर मेरे दरबार में लाओ। कासिद रहाई का परवाना लेकर जेल खाना में पहुंचा तो आपने फरमाया कि पहले जुलेखा और दूसरी औरतों के जरिए मेरी बेगुनाही और पाक दामनी का इजहार करा लिया जाए, इसके बाद ही जेल से बाहर निकलूंगा। चुनाचा बादशाह ने उसकी तहकीकात कराई तो तहकीक के दौरान जुलेखा ने इकरार किया कि मैंने खुद ही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को फिसलाया था, खता मेरी है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम सच्चे और पाक दामन हैं। इसके बाद बादशाह ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दरबार में बुलाकर कहा कि आप हमारे दरबार के मुअज़्ज़िज़ हैं। कहत साली के बाद ये मशवरा हुआ और वज़रा से मशवरा हुआ और आपसे भी, तो आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप ज़मीन के ख़जाने के इंतज़ामी अमूर और हिफाजती निज़ाम के इंतज़ाम पर मेरा तकर्रुर कर दें, मैं पूरे निज़ाम को संभाल लूँगा। बादशाह ने ख़जाने का इंतज़ामी मामला और मुल्क के निज़ाम का पूरा शोबा आपके सपुर्द कर दिया। इस तरह मुल्क मिस्र की हुक्मरानी का इक़्तिदार आपको मिल गया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मिस्र में ना सिर्फ ख्वाब की ताबीर की बल्कि एक शानदार इक़्तिसादी मनसूबा बंदी भी शुरू की। ये मनसूबा ना सिर्फ मौजूदा दौर के इक़्तिसादी माहिरीन को हैरान करता है बल्कि 6000 साल पहले की हिकमत और मनसूबा बंदी की आला मिसाल है। आप अलैहिस्सलाम ने ख़जानों का निज़ाम अपने हाथ में ले लिया, 7 साल तक खेती की और अनाज को बालियों में महफूज रखा। यहाँ तक कि कहत और खुश्क साली का जोर शुरू हो गया तो पूरी सल्तनत के लोग गल्ले की ख़रीदारी के लिए मिस्र आना शुरू हो गए और इनके गल्ले की फ़रोख्त शुरू हो गई। बल्कि इस सिलसिले में आपके भाई कुरान से मिस्र आए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को देखते ही पहली नज़र में पहचान लिया। उनके भाइयों ने आपको ना पहचाना। आपने उन लोगों को गल्ला दे दिया और फरमाया, मुझे मालूम है कि तुम्हारा एक भाई भी है, आइंदा उसको साथ लेकर आना। अगर तुम साथ ना लाए तो तुम्हें गल्ला नहीं मिलेगा। भाइयों ने जवाब दिया, हम इसके वालिद को रजामंद करने की कोशिश करेंगे। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने ग़ुलामों से कहा कि तुम लोग इनकी नकदियों को इनकी बोरियों में डाल दो। जब ये लोग अपने घर पहुँचें और नकदियों को देखेंगे तो वापस ज़रूर आएंगे। चुनाचा ये लोग अपने वालिद के पास पहुँचे तो कहने लगे, अब्बा जान अब क्या होगा। अजीज़ मिस्र ने यह कह दिया, जब तक तुम लोग बिन्यामीन को साथ लेकर ना आओगे तुम्हें गल्ला नहीं मिलेगा, लिहाजा आप बिन्यामीन को हमारे साथ भेज दें ताकि हम उनके हिस्से का भी गल्ला ले लें। और आप इत्मीनान रखें
کہ ہم لوگ ان کی حفاظت کریں گے۔ اس کے بعد جب ان لوگوں نے اپنی بوریوں کو کھولا تو حیران رہ گئے کہ ان کی رقمیں اور نقدیاں ان کی بوریوں میں موجود تھی۔ یہ دیکھ کر برادرز یوسف علیہ السلام نے پھر اپنے والد سے کہا، ابا جان، اس سے بڑھ کر اچھا سلوک کیا چاہیے؟ دیکھ لیجئے، عزیز مصر نے ہم کو پورا غلہ بھی دیا ہے اور ہماری نقدیوں کو واپس بھی کر دیا ہے، لہٰذا آپ بلا خوف و خطر ہمارے بھائی بنیامین کو ہمارے ساتھ بھیج دیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، میں ایک مرتبہ یوسف کے معاملے میں تم لوگوں پر بھروسہ کر چکا ہوں، اب میں دوبارہ تم لوگوں پر بھروسہ کیسے کروں؟ میں اس طرح بنیامین کو ہرگز تم لوگوں کے ساتھ نہیں بھیجوں گا، لیکن ہاں، اگر تم لوگ میرے سامنے عہد کرو تو البتہ میں اس کو بھیج سکتا ہوں۔ یہ سن کر بھائیوں نے حلف کا عہد اٹھا لیا اور آپ نے ان لوگوں کے ساتھ بنیامین کو بھیج دیا۔ جب یہ لوگ عزیز مصر کے دربار میں پہنچے تو یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی بنیامین کو اپنی مسند پر بٹھا دیا اور چپکے سے کہا، میں تمہارا بھائی یوسف ہوں۔ اللہ کے حکم کے تحت یوسف علیہ السلام نے یہاں ایک چال چلی اور تمام بھائیوں کی بوریاں اناج سے بھروا دیں اور اپنے بھائی بنیامین کے سامان میں پیالہ یعنی پیمانہ شاہی رکھوا دیا۔ پھر ایک پکارنے والے نے پکارا، تم تو چور ہو۔ وہ سارے بھائی متوجہ ہو گئے اور ان سے کہنے لگے، تم کیا گم کر بیٹھے ہو؟ وہ بولے، ہمارا ایک شاہی پیالہ گم ہوا ہے، جو اسے ڈھونڈ کر لائے گا اسے ایک اونٹ کا بوجھ ملے گا۔ سارے بھائی بولے، اللہ کی قسم، ہم تو چور نہیں۔ پکارنے والے نے کہا، اگر تم پر چوری ثابت ہو جائے تو کیا سزا ہے؟ وہ بھائی بولے، جس کے پاس وہ پیالہ شاہی نکلے وہ بندہ ہی اس کی سزا ہے۔ پھر انہوں نے سامان کی تلاش شروع کی، پہلے دوسرے بھائیوں کا سامان کھنگالا اور آخر میں بنیامین کے سامان کی تلاشی لی۔ بنیامین کے سامان سے وہ شاہی پیالہ نکال لیا گیا۔ بھائی بولے، اس نے چوری کی ہے، اس کا بھائی بھی پہلے اسی طرح کی چوری کر چکا ہے۔ پھر کہنے لگے، اے عزیز، بے شک ہمارا باپ بوڑھا اور لمبی عمر والا ہے، اس کی جگہ ہمیں پکڑ لو، ہم دیکھتے ہیں کہ آپ احسان کرنے والوں میں سے ہیں۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم اللہ کی پناہ پکڑیں سوائے اس کے کہ ہم نے پایا اپنا سامان جس کے پاس، بے شک میں اس وقت ظالموں میں سے ہوں گا۔ اب یوسف علیہ السلام کے بھائی سخت پریشان ہوئے، اپنے والد کے روبرو عہد کر کے آئے تھے کہ ہم اپنی جان پر کھیل کر اس کی حفاظت کریں گے، اور یہاں بنیامین ان کے ہاتھوں سے چھین لیے گئے۔ اب گھر جائیں تو کیسے اور ٹھہریں تو کیسے؟ یہ معاملہ دیکھ کر سب سے بڑا بھائی یہودا کہنے لگا، میرے بھائیوں، سوچو تم نے اپنے والد کو کیا عہد دیا ہے، اس سے پہلے بھی تم اپنے بھائی یوسف کے ساتھ کتنی بڑی کوتاہی کر چکے ہو، لہٰذا میں تو اس وقت تک یہاں سے نہ جاؤں گا جب تک والد صاحب خود آنے کا فرمائیں یا اللہ اس معاملے کو حل فرما دے۔ چنانچہ یہودا کے سوا دوسرے سب بھائی گھر لوٹ آئے اور اپنے والد یعقوب علیہ السلام سے سارا حال بیان کر دیا۔ یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، یوسف کی طرح بنیامین کے معاملے میں بھی تم لوگوں نے ہیلہ بازی کی ہے، خیر میں صبر کرتا ہوں اور صبر بہت اچھی چیز ہے۔ پھر آپ نے منہ پھیر کر رونا شروع کیا اور کہا، ہائے افسوس میرا یوسف، اور یوسف علیہ السلام کو یاد کر کے اتنا روئے کہ شدت غم سے نڈھال ہو گئے اور روتے روتے آنکھیں سفید ہو گئیں۔ آپ کی زبان سے یوسف علیہ السلام کا نام سن کر یعقوب علیہ السلام سے ان کے بیٹوں پوتوں نے کہا، ابا جان، آپ ہمیشہ یوسف علیہ السلام کو ہی یاد کرتے رہیں گے، یہاں تک کہ لب گور ہو جائیں یا جان سے گزر جائیں۔ اپنے بیٹوں پوتوں کی بات سن کر آپ نے فرمایا، میں اپنے غم اور پریشانی کی فریاد اللہ سے ہی کرتا ہوں، اور میں جو کچھ جانتا ہوں وہ تم لوگوں کو معلوم نہیں۔ پھر فرمایا، میرے بیٹو، تم لوگ جاؤ، یوسف اور اس کے بھائی بنیامین کو تلاش کرو، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا، اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانا کافروں کا کام ہے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام کے بھائی دوبارہ سے مصر کو روانہ ہوئے اور جا کر عزیز مصر سے کہا، اے عزیز مصر، ہمارے گھر والوں کو بڑی مصیبت پہنچ چکی ہے۔ اپنے بھائیوں کی زبان سے گھر کی داستان سن کر یوسف علیہ السلام پر رقت طاری ہو گیا، اور آپ نے بھائیوں سے پوچھا، تم لوگوں کو یاد ہے کہ تم لوگوں نے یوسف
اور اس کے بھائی بنیامین کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ یہ سن کر بھائیوں نے حیران ہو کر پوچھا، سچ سچ آپ یوسف علیہ السلام ہیں؟ آپ نے فرمایا، میں ہی یوسف ہوں اور بنیامین میرا بھائی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم پر بڑا فضل و احسان کیا ہے۔ یہ سن کر بھائیوں نے نہایت شرمندگی اور لجاجت کے ساتھ کہنا شروع کیا، بے شک ہم لوگ واقعی بڑے خطا کار ہیں اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہم پر بڑی فضیلت بخشی ہے۔ بھائیوں کی شرمندگی سے متاثر ہو کر آپ کا دل بھر آیا۔ آپ نے فرمایا، آج میں تم لوگوں کو ملامت نہیں کروں گا، جاؤ میں نے سب کچھ معاف کر دیا، اللہ تم کو معاف فرمائے۔ اب تم لوگ میرا یہ کرتا لے جاؤ اور ابا جان کے چہرے پر ڈال دو تو ان کی آنکھوں کی روشنی آ جائے گی، پھر تم سب گھر والوں کو ساتھ لے کر مصر چلے آؤ۔ بڑا بھائی کہنے لگا، یہ کرتا میں لے کر جاؤں گا، کیونکہ میں ہی آپ کا کرتا بکری کے خون میں رنگ کر اپنے والد کے پاس گیا تھا اور انہیں یہ کہہ کر غمگین کر دیا تھا کہ یوسف علیہ السلام کو بھیڑیا کھا گیا، تو میں نے ہی انہیں غمگین کیا تھا اور میں ہی آج یوسف علیہ السلام کی زندگی کی خوشخبری ہی سناؤں گا اور ان کو خوش کرنا چاہتا ہوں۔ یہودا اس کرتے کو لے جا کر 80 کوس تک ننگے سر دوڑتا ہوا چلا گیا۔ راستے کی خوراک کے لیے ان کے پاس 7 روٹیاں تھیں، مگر فرط مسرت اور جلد سے جلد سفر طے کر کے والد محترم کے پاس جا پہنچا۔ یہودا جیسے ہی کرتا لے کر مصر سے کنعان کی طرف روانہ ہوا، ادھر کنعان میں حضرت یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس ہوئی۔ آپ نے اپنے پوتوں سے فرمایا، اگر تم مجھے یہ نہ کہو کہ بوڑھا سٹھیا گیا ہے تو مجھے تو یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ آپ کے پوتوں نے جواب دیا، خدا کی قسم آپ اب بھی اسی پرانی سی بات پر پڑے ہوئے ہیں، بھلا کہاں یوسف ہیں اور کہاں ان کی خوشبو۔ لیکن جب یہودا کرتا لے کر کنعان پہنچا اور جیسے ہی کرتے کو یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر ڈالا تو فوراً ہی ان کی آنکھوں کی روشنی لوٹ آئی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، پھر جب خوشخبری دینے والا پہنچ گیا تو اس نے یوسف کی قمیض کو ان کے منہ پر ڈال دیا اور فوراً ان کی بینائی واپس آ گئی۔ انہوں نے اپنے بیٹوں سے کہا، کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ اللہ کے بارے میں جتنا میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے؟ پھر یعقوب علیہ السلام نے تہجد کے وقت کے بعد اپنے بیٹوں کے لیے دعائے مغفرت فرمائی اور یہ دعا قبول ہو گئی۔ چنانچہ آپ پر وحی اتری کہ آپ کے صاحبزادوں کی خطائیں بخش دی گئی ہیں۔ پھر مصر کو روانگی کا سامان ہوا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد اور سب گھر نے اہل و عیال لانے کے لیے بھائیوں کے ساتھ 200 سواریاں بھیج دیں۔ یعقوب علیہ السلام نے اپنے گھر والوں کو جمع کیا تو کل 73 آدمی تھے، جن کو ساتھ لے کر مصر روانہ ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی نسل میں اتنی برکت عطا فرمائی کہ جب موسیٰ علیہ السلام کے وقت میں بنی اسرائیل مصر سے نکلے تو 6 لاکھ سے زیادہ تھے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے مصر جانے سے 400 سال بعد کا زمانہ ہے۔ جب یعقوب علیہ السلام اپنے اہل و عیال کے ساتھ مصر کے قریب پہنچے تو یوسف علیہ السلام نے 4000 لشکر اور بہت سے مصری سواروں کو ساتھ لے کر آپ کا استقبال کیا اور جھنڈے اور قیمتی پرچم لہراتے ہوئے قطاریں باندھے مصری باشندے جلوس کے ساتھ روانہ ہوئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے فرزند یہودا کو کہا، یہ بادشاہ مصر کا لشکر ہے؟ تو یہودا نے عرض کیا، جی نہیں، یہ آپ کے فرزند یوسف علیہ السلام ہیں جو اپنے لشکروں اور سواروں کے ساتھ استقبال کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ آپ کو متعجب دیکھ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ کے نبی، سر اٹھا کر فضائے آسمانی کی طرف نظر فرمائیے کہ آپ کے سر و شادمانی میں شرکت کے لیے ملائکہ کا جم غفیر حاضر ہے جو مدتوں آپ کے غم میں روتے رہے۔ ملائکہ کی تسبیح اور گھوڑوں کی سنسناہٹ کی آوازوں نے عجیب سا سامان پیدا کر دیا۔ جب باپ بیٹے دونوں قریب ہو گئے اور یوسف علیہ السلام نے سلام کا ارادہ کیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، آپ ذرا توقف کیجئے۔ چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان لفظوں میں ان کو سلام کہا، اے تمام غموں کو دور کرنے والے، آپ پر سلام ہو۔
پھر باپ بیٹے بڑی گرم جوشی سے ملے اور فرت مسرت میں دونوں خوب روئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے سہارا دے کر اپنے والد محترم کو تخت شاہی پر بٹھا دیا اور آپ کے ارد گرد 11 بھائی اور آپ کی والدہ بیٹھ گئے اور سب کے سب یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر پڑے۔ اس وقت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد سے کہا، اے ابا جان، یہ میرے پہلے خواب کی تعبیر ہے۔ بے شک اسے میرے رب نے سچا کیا اور بے شک اس نے مجھ پر احسان کیا کہ مجھے قید سے نکالا اور آپ سب کو گاؤں سے لے آیا۔ اس کے بعد شیطان نے مجھ میں اور میرے بھائیوں میں ناچاکی کرا دی۔ بے شک میرا رب جس کو چاہے آسان کر دے اور بے شک وہی علم و حکمت والا ہے۔ یعنی میرے 11 بھائی ستارے ہیں اور میرے باپ سورج اور میری والدہ چاند ہیں اور یہ سب مجھ کو ہی سجدہ کر رہے ہیں۔ یہ تاریخی واقعہ محرم کی 10 تاریخ عاشورہ کے دن وقوع پذیر ہوا۔ ناظرین، یوسف علیہ السلام کی زندگی ہمیں سکھاتی ہے کہ خواب اگر سچے ہوں تو پورا زمانہ انہیں جھٹلا بھی دے، اللہ انہیں پورا ضرور کرتا ہے۔ مصیبتیں جتنی بھی ہوں، اگر نیت پاک ہو تو اللہ بلندی عطا کرتا ہے، اور سب سے اہم سبق، معاف کرنے والا دل سب سے بڑا ہوتا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے معاف کیا، صبر کیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا اور آخرت میں کامیابی دی۔ اور ناظرین، قرآن صرف کہانی نہیں، یہ تاریخ بھی ہے، سائنس بھی ہے اور رہنمائی بھی۔ وہ جگہ جہاں یوسف علیہ السلام نے غلہ جمع کیا، آج بھی ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ اللہ جسے چاہے علم، حکمت اور اختیار عطا کر دے تاکہ وہ انسانیت کو بچا سکے۔ دعا کیجئے اللہ ہمیں حضرت یوسف علیہ السلام جیسا صبر، حکمت اور ایمان عطا فرمائے اور ہمیں اپنی تقدیر پر یقین رکھنے والا بندہ بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجئے گا، اپنے دوست احباب کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔ اگر آپ قرآن اور سائنس پر مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔